सवाल, क्या आप जानते हैं कि काबा शरीफ की तामीर किस नबी ने की? जवाब, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर काबा शरीफ की तामीर की। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटों के नाम क्या थे? जवाब, आपके 3 बेटे थे, कासिम, अब्दुल्ला और इब्राहीम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले कौन खोलेगा? जवाब, हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा खुलवाएंगे। सही मुस्लिम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा कौन थी? जवाब, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी कौन थी? जवाब, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी कौन थी? जवाब, आपकी सबसे बड़ी बेटी हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का बड़ा मौजज़ा क्या था? जवाब, ख्वाबों की सही ताबीर बताना। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे पहला हज किसने किया? जवाब, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से हज का ऐलान किया। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले नमाज किस नबी ने अदा की? जवाब, इबादत का सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ, लेकिन मौजूदा तरीके की नमाज उम्मत मुहम्मदी पर फ़र्ज़ हुई। सवाल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को कौन से मौजज़ात अता हुए थे? जवाब, अल्लाह ताला ने आपको खूबसूरत आवाज़ अता की, पहाड़ और परिंदे आपके साथ तस्बीह करते थे। लोहे को नरम कर दिया गया और आप पर ज़बूर नाज़िल की गई। सवाल, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कौन सी खास ताकत दी गई थी? जवाब, आपको इंसानों, जिन्नात और परिंदों पर हुकूमत दी गई और हवा को आपके काबू में कर दिया गया। सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में कितने लोग सवार थे? जवाब, तफसीर की रिवायतों के मुताबिक लगभग 80 ईमान वाले लोग सवार थे। ये तादाद कुरान में साफ तौर पर बयान नहीं हुई। सवाल, कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा आयात किस सूरत में हैं? जवाब, सूरह अल बकरा 286 आयात। सवाल, बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले कौन थे? जवाब, हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वालों में से थे। सवाल, क्या आप जानते हैं कि ज़कात का हुक्म किन उम्मतों पर था? जवाब, ज़कात का हुक्म पिछली उम्मतों पर भी था, जिनमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत भी शामिल है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम किस कौम से थी? जवाब, बनी इसराइल। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रोज़ा किस पर फ़र्ज़ किया गया? जवाब, रोज़ा पिछली उम्मतों पर भी फ़र्ज़ था, जैसा कि सूरह अल बकरा आयत 183 में बयान है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मशहूर मौजज़ा क्या था? जवाब, असा यानी लाठी का अजदहा बन जाना और दरिया का फटना। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले किस नबी ने अपनी औलाद को ईमान की तालीम दी? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से इंसानी नस्ल शुरू हुई और आपने अपनी औलाद को तौहीद की तालीम दी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले किसने कलम से लिखा? जवाब, कुरान में किसी खास नबी का नाम नहीं मिलता। सूरह अल अलक आयत 4 में है कि अल्लाह ने इंसान को कलम के ज़रिए सिखाया। सवाल,
کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی؟ جواب: زبور۔ سوال: عورتوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام کو قبول کیا تھا؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے۔ سوال: نماز میں بھول جانا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: شیطان کی مداخلت کی وجہ سے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے کہاں رکھا گیا؟ جواب: جنت میں۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں قوم لوط پر پتھروں کی بارش کا عذاب کس نبی کے وقت آیا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں تول اور ماپ میں انصاف کرنے کا حکم دینے والے نبی کون تھے؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کس نبی کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: کس عمر میں بیوی سے ہم بستری حرام ہو جاتی ہے؟ جواب: کسی بھی عمر کے بعد اپنی بیوی سے ہم بستری حرام نہیں ہوتی۔ نہ قرآن میں اور نہ صحیح حدیث میں ایسی کوئی عمر مقرر کی گئی ہے جس کے بعد شوہر بیوی کا تعلق حرام ہو جائے۔ کن حالات میں منع فرمایا گیا ہے؟ ماہواری کے دوران، احرام کی حالت میں، حج یا عمرہ کے دوران، رمضان میں، روزے کی حالت میں، دن کے وقت، پیچھے کے راستے سے تعلق قائم کرنا۔ حدیث میں سختی سے منع فرمایا گیا ہے۔ قرآن کی روشنی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتی ہے، بس اپنی کھیتی میں جس طرح جاؤ آؤ۔ اس آیت میں عمر کی کوئی قید نہیں لگائی گئی۔ جب تک نکاح باقی ہے، تعلق جائز ہے۔ حدیث کی روشنی میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شوہر بیوی کا آپسی تعلق بھی صدقات ثواب ہے۔ اس میں بھی عمر کی کوئی شرط نہیں رکھی گئی۔ اوپر دیے گئے ان حالات کے علاوہ جب تک نکاح قائم ہے، شوہر اور بیوی کا تعلق حلال ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد کون تھے؟ جواب: حضرت اسحاق علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے والد کون تھے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ مصر میں وزیر کس نبی کو بنایا گیا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ صبر کا پیغمبر کسے کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی نے دریا 2 حصوں میں بانٹ دیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ کے بھائی کون تھے؟ حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی کو زبور عطا ہوئی تھی؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ ہوا اور جنات پر کس نبی کو اختیار دیا گیا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ مچھلی نے کس نبی کو نگل لیا تھا؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ بڑھاپے میں بیٹا ملنے والے نبی کون تھے؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت زکریا کے بیٹے کون نبی تھے؟ جواب: حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ بنا باپ کے پیدا ہونے والے نبی کون ہیں؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ آخری نبی اور رسول کون ہیں؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے پیدا کیا؟
जवाब, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। सवाल, हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम कौन थी? जवाब, हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम दुनिया की पहली औरत और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जीवन साथी थी। अल्लाह ने उन्हें इंसान की तन्हाई दूर करने और सुकून के लिए पैदा किया। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत में क्यों रखे गए? जवाब, अल्लाह ने उन्हें जन्नत में रखकर अपनी नेमतों का एहसास कराया और एक आजमाइश के जरिए इंसान को अल्लाह की फरमाबरदारी सिखाई। सवाल, इस्लाम में किस इंसान का झूठा खाना या पीना हराम है? जवाब, शराब पीने वाले का। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बार हज किया? जवाब, एक बार। सवाल, वो कौन सी सूरत है जो इंसान को हादसे से बचाती है? जवाब, सूरह फलक। दोस्तों, इल्म दीन सीखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें।